लॉर्ड लुई माउंटबेटन बर सग़ीर में अंग्रेज़ सरकार के आखिरी वाइसरॉय थे। उनके दौरे हुकूमत का आगाज़ 22 मार्च 1947 को हुआ। इससे क़ब्ल 20 फरवरी सन 1947 को वज़ीर आज़म बरतानिया लॉर्ड एटली ने दारुल अवाम में ऐलान किया कि बरतानवी हुकूमत का ये क़तई इरादा है कि हिंदुस्तान को जून 1948 तक आज़ादी दे दी जाएगी। उन्होंने बरतानवी राज की बिसात लपेटने के लिए मलिका विक्टोरिया के परपोते लॉर्ड माउंटबेटन ऑफ बर्मा की बतौर वाइसरॉय हिंद तकर्रुरी का ऐलान भी किया। लॉर्ड माउंटबेटन माजी के वाइसरॉय से मुख्तलिफ थे। वो एक कामयाब नेवल ऑफिसर होने के साथ साथ एक दिलकश शख्सियत के मालिक भी थे। वो चब ज़बान थे और लोगों के साथ आसानी से घुल मिल जाते थे। दूसरों की बातें समझना और उन्हें अपनी बातों के सहर का असीर करना दो ऐसी चीज़ें थीं जिनमें माउंटबेटन को एक मलिका हासिल था। मगर इसके साथ साथ माउंटबेटन की तबीयत में साजिश और मकर भी शामिल था। वो अपनी मुतासिर कुन गुफ्तगू से अक्सर लोगों को धोखा भी देते थे। हिंदुस्तान से वापस जाने के बाद जब कई साल गुज़र गए और बरतानिया के वज़ीर आज़म ने उन्हें उनके ओहदे से हटाने की कोशिश की तो माउंटबेटन अपनी ही हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत की साजिश में मुलव्वस पाए गए। लेकिन मलका बरतानिया की बर वक्त मुदाखलत के बायस ये साजिश कामयाब ना हो सकी। 1947 में हिंदुस्तान की बागडोर संभालने से पहले ही से माउंटबेटन की जवाहरलाल नेहरू के साथ तवील रफ़ाक़त थी, जिसकी वजह से वो एक गैर जानिबदार मुंसिफ का किरदार अदा करने से कासिर थे। वैसे भी गैर जानिबदारी माउंटबेटन के मिजाज का हिस्सा कभी नहीं थी। हिंदुस्तान आने के बाद माउंटबेटन तेज़ी से अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। उन्होंने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के रहनुमाओं से मुलाकातें की। कायदे आज़म शुरू में उन्हें पसंद करते थे, मगर वो जल्द समझ गए कि माउंटबेटन के नज़दीक अखलाक और उसूल कोई माने नहीं रखते। माउंटबेटन को भी ये जल्द समझ आ गया कि कायदे आज़म उनकी बातों में आने वाले नहीं। इसलिए उन्होंने बरतानवी हुकूमत से हिंदुस्तान को तकसीम करने की दरख्वास्त कर दी। ये मंसूबा माउंटबेटन प्लान या जून 3 प्लान के नाम से मशहूर हुआ। इस मंसूबे को 2 जून 1947 को हिंदुस्तान के सियासी रहनुमाओं के सामने रखा गया। माउंटबेटन ने तमाम रहनुमाओं से कहा कि वो इस मंसूबे को अपने साथ ले जाएं और अच्छी तरह पढ़ लें और बताएं कि वो इस मंसूबे से मुत्तफ़िक़ हैं या नहीं। 3 जून 1947 की सुबह इजलास दोबारा शुरू हुआ। इजलास में माउंटबेटन और हिंदुस्तान के चोटी के सियासी रहनुमा शरीक हुए। इस इजलास में मौजूद हिंदू, मुस्लिम और सिख रहनुमाओं ने हिंदुस्तान की तकसीम पर इत्तफ़ाक़ किया। इसके बाद ये तय हुआ कि उसी शाम माउंटबेटन, नेहरू और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ऑल इंडिया रेडियो से हिंदुस्तान और पाकिस्तान की आज़ादी का ऐलान करेंगे। अब शाम हो रही थी और ऑल इंडिया रेडियो के अमले को इन तीनों रहनुमाओं की आमद का इंतज़ार था। ऑल इंडिया रेडियो की इमारत में टोपी पहनकर जाने और फाउंटेन पेन ले जाने पर पाबंदी थी। जब माउंटबेटन बिल्डिंग पहुँचे तो उन्होंने अपनी नेवल हैट पहनी हुई थी। बिल्डिंग के चौकीदार ने माउंटबेटन से टोपी उतारने के लिए कहा। माउंटबेटन ने फ़ौरन अपनी टोपी उतारी और फिर उन्हें
اسٹوڈیو میں لے جایا گیا۔ اس کے بعد جواہر لال نہرو تشریف لائے۔ اب نشریات کے آغاز کا وقت قریب آ رہا تھا اور لوگوں کو قائد اعظم محمد علی جناح کا انتظار تھا۔ اسی اسرا میں آل انڈیا ریڈیو کی عمارت کے قریب قائد اعظم زندہ باد کے نعرے بلند ہوتے سنائی دیے۔ قائد اعظم سب سے آخر میں مگر ٹھیک وقت پر تشریف لے آئے۔ قائد اعظم کو پہلے میوزک اسٹوڈیو میں بٹھانے کا ارادہ تھا، مگر بعد میں یہ جگہ تبدیل کر دی گئی۔ قائد اعظم اسٹوڈیو میں رونق افروز ہوئے اور اپنے کوٹ کی جیب سے اپنی تقریر کا متن نکال کر اسے دیکھنا شروع کیا۔ دوسرے اسٹوڈیو سے جواہر لال نہرو کی تقریر شروع ہو چکی تھی اور تھوڑی دیر میں قائد اعظم اپنی تقریر شروع کرنے والے تھے، مگر وہ بار بار اپنی تقریر کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے اس میں کوئی کمی ہو۔ یہ منظر تابش دہلوی اسٹوڈیو کی کھڑکی سے دیکھ رہے تھے۔ یکا یک قائد اعظم نے اپنی جیب سے قلم نکالا اور تقریر کے آخر میں کچھ لکھا۔ تابش دہلوی سمجھ نہیں پائے کہ قائد اعظم نے تقریر کے آخر میں کیا الفاظ لکھے ہیں۔ قائد اعظم نے ایک بار پھر تقریر کو دیکھا اور جب آخری الفاظ تک پہنچے تو انہوں نے مشق کے طور پر اپنے لبوں کو جنبش دی۔ تابش دہلوی سمجھ گئے کہ قائد اعظم نے تقریر کے آخر میں کیا لکھا تھا۔ تقریر کا اردو ترجمہ انصار ناصری ایک دوسرے اسٹوڈیو سے کر رہے تھے اور انہیں قائد اعظم کی تقریر کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ تابش دہلوی اس اسٹوڈیو کی طرف چلے جہاں سے قائد اعظم کی تقریر کا ترجمہ اردو میں نشر کیا جا رہا تھا۔ انصار ناصری تقریر کے ساتھ ساتھ ترجمہ کرتے جا رہے تھے۔ تابش دہلوی ان کے پاس آئے اور ایک کاغذ پر لکھا پاکستان زندہ باد، اور یہ کاغذ انصار ناصری کے سامنے رکھ دیا۔ جو ترجمہ انصار ناصری کو دیا گیا تھا اس میں پاکستان زندہ باد کے الفاظ شامل نہیں تھے، اس لیے انصار ناصری کسی قدر حیرت سے تابش دہلوی کی طرف دیکھ کر پھر ترجمہ کرنے میں مصروف ہو گئے۔ اب قائد اعظم کی تقریر ختم ہو رہی تھی۔ تقریر کے اختتام پر قائد اعظم کی روبدار آواز اور ولولہ انگیز انداز میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہوا کے دوش پر ساری دنیا تک پہنچا۔ ادھر اسٹوڈیو میں انصار ناصری نے کاغذ اٹھایا اور قائد اعظم کی تقریر کے ترجمے کو ختم کرنے کے فوراً بعد کہا پاکستان زندہ باد، اور اس طرح تاریخ میں پہلی بار پاکستان زندہ باد کا نعرہ کسی نشریاتی چینل سے نشر ہوا۔ یہ نعرہ خود قائد اعظم کی آواز میں تھا اور اس نعرے سے بر صغیر کے مسلمانوں کی کامیابی اور پاکستان کی آزادی کا اعلان ہوا۔ We must remember that we have to take momentous decisions and handle grave issues facing us in the solution of the complex political problem of this great subcontinent inhabited by 400 million people. The world has no parallel for the most onerous, difficult task which we have before us. I pray to God that this critical moment He may guide us and enable us to discharge our responsibility in a wise and a statesmanlike. Once more, I most earnestly appeal to all to maintain peace and honor. Pakistan Zindabad.